बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स विद डॉक्टर GM चौधरी के साथ हाजिर खिदमत। आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि पाकिस्तान में जो इस वक्त सैलाब की तबाहकारियां हैं, क्या हमारे इस सैलाब में हमारी कुछ सियासी जमातें भी बह जाएंगी। यकीनन देखें कि सैलाब एक बहुत बड़ी कुदरती आफत होती है। आज से आप 2-4-6 माह पीछे चले जाएं तो पाकिस्तान जो है वो शदीद पानी की किल्लत का शिकार था। इवन हमारे जो डैम्स थे उनमें पानी की कमी हो चुकी थी और जो डैम्स हैं वो प्रॉपरली काम नहीं कर रहे थे। लेकिन आज क्या कैफियत है कि ख़ास तौर पर जो मेरे ख़्याल में जहाँ तक सूबा बलूचिस्तान है उसका तकरीबन कोई 60 से 70% इलाका जो है वो सैलाब की तबाहकारियों की ज़द में है। और इसी तरह अगर सिंध को देखा जाए और उसके साथ साथ जो थोड़ा सा जनूबी पंजाब है उसको देखा जाए तो ये सारे के सारे इलाके जो हैं वो सैलाब की ज़द में है। पाकिस्तान में सैलाब आने को नई बात नहीं है और इनके जो असरात हैं वो भी अक्सर दूर रस होते हैं। अब सैलाब क्यों आते हैं? यकीनन देखें कि जो बारिशें हैं या जो भी एनवायरनमेंट है, और ख़ास तौर पर आजकल तो हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा जो क्लाइमेटिक चेंज है, मौसमियाती जो तब्दीली है वो बड़ी तेज़ी के साथ वाक़या हो रही है। यकीनन देखें कि ये कुदरती अवामल हैं जो कि हमारे कंट्रोल में नहीं होते, लेकिन हुकूमतें क्या करती हैं? हुकूमतों का ये रोल होता है कि वो ऐसे इक़दाम करें कि इस किस्म की जो नागहानी आफतें हैं उनसे निपटा जा सके। बस देखें कि वेस्ट में, यूरोप में, अमेरिका में, कनाडा में या बहुत सारे मालिक हैं, वहाँ पर हर साल शदीद बर्फ़बारी होती है, लेकिन वहाँ पर ये उनकी लाइफ का एक रूटीन का हिस्सा है, उनको कोई नुकसान नहीं होता। जबकि हमारे यहाँ अभी ये इसी साल जो है वो बर्फ़बारी हुई और गालबन उस बर्फ़बारी के नतीजे में कम अज़ कम जो है कुछ 40-50 के करीब जानें ज़ाये हुई। और उसकी मेन वजह क्या थी कि हमारा जो वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव इंतज़ामी मशीनरी थी वो काम नहीं कर रही थी। तो अभी देखें कि ये जो बहुत बड़ा सैलाब है, अब इसका अगर हम पॉलिटिकल एंगल से जायज़ा लें तो बलूचिस्तान भी एक ऐसा इलाका है कि जिसमें जो PTI है उसके मुखालिफ हुकूमत जो है वो बरसर इक़्तिदार है। उसके बाद अगर सिंध में देखें तो वहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गुज़श्ता आपको 3 समझे कि पॉलिटिकल सेशंस यानी कि कुछ 14-15 साल से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। जो शहरी इलाके हैं वहाँ पर MKM डोमिनेट कर रही थी। अब साउथ पंजाब को देखें तो वहाँ पर भी पीपल्स पार्टी के लोग ज़्यादातर कामयाब हुए सिवाय इनके बाद के इलेक्शंस के। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या जो PDM की क़यादत है, वफाकी हुकूमत जो है उसके पास बहुत सारे वसाइल होते हैं और ख़ास तौर पर जो NDMA का अदारा है, नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, जो कि ये 2006 का जो ज़लज़ला था उसके बाद उसको इस्टेब्लिश किया गया, तो वो एक इंतहाई बुरी तरह नाकाम साबित हुई है। यकीनन उसका एक बहुत बड़ा रोल था कि वो हर वक्त उसको तैयार रहना चाहिए था, जबकि ऐसा नहीं है। और उसको हेड कौन कर रहे हैं वो भी आपके सामने है। यकीनन जब ऐसे लोग इस किस्म के अदारों को हेड करेंगे जिनका ग्रास रूट लेवल पर तजर्बा नहीं होगा तो फिर उन अदारों का रोल इसी तरह का रहेगा। तो यहाँ पर जो सियासी लिहाज से देखें तो 1970 में जब इंतखाबात हो रहे थे तो उस वक्त भी जो ईस्ट पाकिस्तान है वहाँ पर बड़े शदीद किस्म के सैलाब आए हुए थे। उसमें वफाकी गवर्नमेंट जो थी उस वक़्त की, जो कि एक मिलिट्री गवर्नमेंट थी, वो शदीद नाकाम हुई उन सैलाबों में आवाम की मदद करने में। और वहाँ की जो सियासी पार्टी थी यानी कि
پاکستان عوامی لیگ جو کہ شیخ مجیب الرحمان جس کو ہیڈ کر رہے تھے، تو اس کو عوام کی بڑی بھرپور قسم کی پذیرائی حاصل ہوئی، اور نتیجتاً جو الیکشنز تھے اس میں وہ آلموسٹ سوائے ایک سیٹ کے ساری کی ساری سیٹیں جو ہے وہ جیتنے میں کامیاب ہو گئے۔ اب سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے، وہاں پہ الیکشنز جو ہے کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا کہ فیئر الیکشن، امپارشل الیکشنز ہوں، لیکن بہرحال سیلاب ہے، عوام تباہ و برباد ہو چکے ہیں۔ اور دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ ہمارے جو وزیر اعظم اور پی ڈی ایم کی جو گورنمنٹ ہے اسے قطعی طور پر کوئی پرواہ نہیں، اور ساتھ ساتھ جو پاکستان کی پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے اس کا تو ویسے ہی عوام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ جو عوام کے ووٹ ہیں یہ ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ پاکستان ایک مقروض اکانومی ہے، آئی ایم ایف کے قرضے ہم دواؤں سے، منتوں سے، ترلوں سے، منتوں سے حاصل کرتے ہیں، اور پھر ہم ان کو عیاشی پر جو ہے وہ لگاتے ہیں۔ ابھی جو ہمارے وزیر اعظم یا شہباز شریف ہیں وہ قطر کے دورے پر ہیں، یہ وقتاً فوقتاً وہ دائیں بائیں جاتے رہتے ہیں، اور اس میں ان کے ساتھ بہت بڑے بڑے ڈیلیگیشنز ہوتے ہیں جن پر کروڑوں روپیہ خرچ ہوتا ہے۔ اسی طرح ہمارے جو سپیکر ہیں وہ بھی سنا ہے کہ کینیڈا میں ایک بہت بڑا ڈیلیگیشن لے کر گئے ہوئے ہیں جس پر بھی کروڑوں روپے خرچ ہوں گے۔ تو سوال یہ ہے کہ اس وقت ملک جو ہے وہ سیلاب کی تباہ کاریوں میں ہے، اور ہمارے جو سیاسی لیڈرشپ اور خاص طور پر جو وفاق کی لیڈرشپ ہے وہ اپنے جو سیاسی معاملات ہیں ان کو طے کرنے میں، یا ان کو جو یہ چند دن کی گورنمنٹ ملی ہوئی ہے اس کو انجوائے کرنے میں مصروف ہے۔ تو دیکھیں، جب بھی کوئی سیاسی جماعت قدرتی آفات جو ہے ان میں عوام کے ساتھ شامل نہیں ہوتی تو پھر ایسی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ بھی سیلاب جو ہے یا جو بھی کوئی آفت ہوتی ہے اس کے ساتھ ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 1970 کے انتخابات میں اس وقت کی جو بھی سیاسی جماعتیں تھیں وہ بہ گئی تھیں، تو اب کیا پاکستان میں، آج کے پاکستان میں جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہیں وہ کیا بہت ساری سیاسی جماعتوں کے لیے بھی تباہ کاری کا باعث بنتا ہے یا نہیں، یہ تو اب وقت ہی بتائے گا۔ لیکن میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ جس طریقے سے پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جو ہے وہ سیلاب زدگان یا مصیبت میں پڑے ہوئے لوگوں پر، یا اتنے بھیانک قسم کے سینز دیکھنے میں مل رہے ہیں کہ لوگ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں اور سیلاب کے پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن ان کی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہے۔ تو اگر یہی صورتحال رہی تو پھر آگے آنے والے انتخاب ہیں، چاہے وہ اس سال میں ہوں یا 2023 میں ہوں، وہ کم از کم پی ڈی ایم کی جو اتحادی جماعتیں ان کے لیے شدید نقصان دہ ثابت ہوں گے۔ تو مجھے لگتا یہ ہے کہ یہ جو موجودہ سیلاب ہے یہ اس میں عوام تو یقیناً وہ تو ہر وقت ہی لوزر ہوتے ہیں، نقصان کی زد میں ہوتے ہیں، لیکن شاید اس کی زد میں ہماری بہت ساری جو سیاسی جماعتیں ہیں اور خاص طور پر جو پی ڈی ایم کی سیاسی جماعتیں ہیں وہ بھی اس کی نظر ہو جائیں گی۔ اس کے ساتھ ہی میں ڈاکٹر جی ایم چودھری آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو لیٹسٹ پروگرامز ملتے رہیں۔ تھینک یو ویری مچ۔